Bismillahirrahmanirrahim. Assalamu alaikum नाजरीन हनुन इस ज़रूरी टॉपिक होगा सपुष्ट हाजिर बितियसुम समेज़बान नबी खान मुहतरम रगिनन इसपा क्षेत्र रोई का क्या सुसी बो गरीब परवर रोई और इस पसुम हश क्या जमा पूंजी इस पसुम निकी की कि इस पहाते तन ज़ाये करी इस पतान सुरोदी परेशान करुसी तन तंदी तन अहलो आयाल अंदी परेशान करुसी और है वजह देते मुहतरम रगिनन कई दफ़ा वीडियो ज़रिया और टेक्स्ट मैसेज ज़रिया सा आगाह कुरा वसुम लेकिन साहतन अनसुनी करी यानी एक कारण कार करी ई कारण फाइन जिपेसी यानी किचा के परेशान है वक्त सुन जुस्ता सुमी यानी वो इंतहाई अफसोस बयान मुहतरम रगिनान क्या डिशनारियो तहकीक़ात करी कर अलावा हाथे अबरा बशार गनी कर अलावा क्या दी कदम मुस्नई तन 4 लाख रुपयान तन 3 लाख 3.5 लाख 5 लाख रुपयान फाइव पैसे सऊदी अरब वोशकी में या कतर बहरीन दुबई मुहतरम ब्रागिनान क्या कंदूरी दफ़ा से समझाओ कोरिया सुम बावजूद आदि लेकिन साहब बाज नो गोमियन और हया मुजितान कंदूरी वाक़यात हश होने की दुबई इस पर ब्रागिनी व सऊदिया इस पर ब्रागिनी कंदूरी परेशान हाल सुनिए और कंदूरी हाथत परेशानी मुब्तला सुनिए और क्या हैरा पाकिस्तान और फैबी कर अच्छी हाथत कंदूरी हाल कंदूरी परेशानियों ज़िंदगी हाथत शख्सियन और हाथतन इदराक का करोई मुहतरम ब्रागिना लोहे शेर की और इस्पतान तान ब्रागिनी हाथत या एजेंडो किरदार अदा कुनियन या हाथत एजेंसी लिखी है सुनी हाथत तान महसूमन ब्रागिनन तान क्षेत्र ब्रागिनन हाथत अंदादुन सब किताब हाथतन तहकीक़ात नौकरी कि आया क्या कंपनी हम तन विशेषण आया हम तन सिविलायरा विशेषण हम तन का क्या कंपनियाँ विशेषण मुहतरम ब्रागिनन हाथ जोल करी अब सब दरख्वास्त करमन मकरूर ब्रागिनन हाया क्या क्या कर्मुब सकी कोमियन क्या कर्मु की साय शुरू कोरिया सुमी कंदूरी ब्रागिनी सऊदी अभी कंदूरी ब्रागिनी दुबई अभी क्या हालात तंसुरा शेर का छोई मसारी का सलारी हतत बेरोज़गार सुनी और हततन ते कुरुम नो मिलाव नो बिती शेर सा हततन हाश कोरिया सुमी की सिबलायर कंपनी हततन फाइ विषय और हततन दरबदर कोरिया सुमी अब सब दरख्वास्त करमन की हाथ जोल करे खुदारा तन गरीब ब्रागिनन सुर रखम करूर को कि छतर बो गरीब रोया सुनी हाथत वम कोरी इवालो सा या बेंगा वम गानी हाथत या खूर मालगिन ब्रागिन सार वम गानी कि हाथत सऊदियो वोश की सातन अपे कोरी हाथत सऊदियो वोश की बिनन और कम अज़ कम हाथतन कोरमो तसली बख्श कोरी कि वशैता में वादी ठीक और है किस्मत दरबदर कोरी कि वशैता में अल्लाह भी सत मुआफ़ नो करोई और ना छतर रोय सत मुआफ़ करनी और अब सब दरख्वास्त कमन कंदूरी की ब्रागिनी एजेंसियन कोरम करोमियन या हाथत एजेंडो किरदारो अदा करोमियन या आप सब पेशावर आसमी या आप इस्लामाबाद आसमी या लाहौर आसमी या कराची आसमी क्या दी जगह सकी यानी एजेंडो किरदारो अदा करोमियन या आपसे एजेंसी लगी आसमी एजेंसी चलेमियन मुहतरम ब्रागिन हाथ जोल करिए अब सब दरख्वास्त करमन की तन गरीब बार ब्रागिनन सख्त ख्याल लखोर क्या बात है कि कुछ बदो क्या बात दिमो गनूर मुहतरम ब्रागिन हया टाइम सुमजुस्ता हया महीनों अंदर नितान कंदूरी केस इस पर पृष्ठहानि की कि हाथ ब्रागिनी हाथत छोई मसारी सुत मसारी ओष्ट मसारी सलारी हाथत बेरोज़गार सुनी और हाथत नंत खुरुम नो मिलाव नो बिती शेर और हाथत सऊदिया तोरी कर अच्छी हाथत दुबई तोरी कर अच्छी और हाथत अंत कुरुम मिलाव हाथत हाथ कस्मा और हाथत अंत रिहाइश दी मिलाव नो बिती शेर और हाथत अंत हल भी को शगादी हाथत मिलाव नो भी को वजह देती पूरा यानी बथन दरनन मलगिरियन नसा हाथत ज़िंदगी बसार करुनियन वाका हाथत चंदा कोरी हाथत अंती हाथतन रो खुराक ख्याल लखिया सुनी मुहतरम ब्रागिन हश कुरुम क्या वत दिमो करूर सिबलायर तन ब्रागिनन क्या वत दिमो वशाउर और सह यकीनन क्या वत की हाथत सपृष्ट हानि क्या वत की विजब सपृष्ट हानि कम अज़ कम हया हाथ शखो सर हया बशर सगानूर की आया या हसखुर एजेंट सतन ज़ेरन हाथ विजान सतन ज़ेरन या हस शेख डायरेक्ट सतन ज़ेरन कम अज़ कम हया इशनारे मालूमात थे करूर की भाई हत्ता हया कंपनियाँ हया यानी कंपनियाँ आता प्रोडक्शन कंपनियाँ नो तो खूर क्या कंस्ट्रक्शन कंपनियाँ नो हया खूर क्या कस्मा क्या कंपनियाँ मगर क्या बात दी तन ब्रागिनन सिबलायरा विषय और हाथतन दरपदर मकुर ब्रागिनन सिबलायरा क्या बात की हाथत बगानी क्या बात दी कुरुम हाथत अंत मिलाउन बोई कोरो को की क्या बात हाथो सु हाथ सिबलायरो सुम क्या बात कुरुम हाथो तो गोई क्या बात नो गोई भी को हाथ गेंदी ती सब ब्रागिनी का क्या सुनी क्षेत्र इस पर सफ इब्रागिनी या आराम दो अर्गनी बुरोगलापत और लोट को हार गनी रजो फुरापत ब्रागिनन इस पर इवाली वाले खुश करो चेन इस पर इवाले वाले इस जबान लेकिन इस पर तान मुझे है कस्मा बीती तन ब्रागिनन दरपदर की यार तम इस पर ख्यालो खाला कोई
سمت الديور حتى لاهور حتى موش اسبا خيال لاكويا حتى بشاور حتى موش اسبا خيال لاكويا حتى اسلام آباد حتى پنجیا و حتى موش اسبا خيال لاكويا اسپتان مجھے ہے قسم بابا تان براگینن تان ای زبان بیکو باوجود اسپتان براگینن سم دکھا کوری اسپتان براگینن یہ ورغلایا کوری اسپا حتى تان سر پیسہ بٹور کو کوشش کوری بیکو ہے کہ قسم زندگی براگینن مکرور ہے پیسہ کہ آخشن صحاق حرام ہے ہے قرمن ہے حج مکرور اور یعنی یا اللہ قیامت تلور یعنی حتى آخری انصت تلور حتى ہمیشہ زندگی تلور کہ وقت ہے دنیا صرف دنیا ہے زندگی مال دولت کمایا کو ہے صرف اور صرف ہے دنیا کی آخر ہے آزمائش و بچے نسبہ ہے روش ریاسو کہ آیا ہمیں بندگن کہ ہمیں نیک کرم کر گونیا ہمیں صالح بیتی گونیا اللہ تبارک و تعالی ہے آزمائش و بچے امتحان و بچے روش ریاسو کیا وقت کہ اس ہے امتحان پاس بیتی نیک کرم کری یعنی نقصان نہ ترے کہ وقت کہ ہے دنیا رخصت ہوتم اور حتی ہمیشہ زندگی کی آخر اس پتہ روشن بوئی اس پتہ میدان بوئی اللہ نبی دی اس پر خوشان بوئی اللہ دی اس پر خوشان بوئی کیا وقت کہ اس پر نو کری جل سازی کوری یعنی اس پا کرم کی آرتم جنمبری کرم کی اس پا کوری تم یقیناً ساتھ قیامت و انسو اللہ تبارک و تعالی و پرشتا تن نبی محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم و پرشتا اس پر شرمندہ بو سیبرا گینن ہے بچن ہے صرف دنیا تن تشرین مجشور اور دنیا ہے مال و دولت مجشور اس پر ہے چند دنوں زندگی اور کیا ہے سانس گنسین ہے کیا کہ نشیاوری کیا کہ سانس اندرنو برن اور اندرناری سانس نشت نسرن کیا کہ ہے رکا ہوئی ہے دنیا رخصت لہذا محترم رگینن اب کیا وقت دی کوسم دی مطلب ہے قسمہ فراڈ جو نمبری کرم ہے تن مکرو کو کس پا غریب پرور رویا سوسی اس پر شطر روئی اس پر سم ہرش کے جمع پونجی اس پانی کی اس پر حتنان پھائی الی مطلب سودیائی بھی بے روزگار بھی تچروئی مس سال ہے قسمہ بھی حال بسی محترم رگیم سب درخواست کرو من اور اب حاتب رگینن تدی کہ حاتب تان سرو مطلب سعودیو بھی کو بچے یا دبئی بھی کو کیا دی کنٹری گلف کنٹری بھی کو بچے یا خور ممالکن بھی کو بچن رگینن تان پیسان ہے قسمہ پھائی الی اور حالترہ بھی کر حالات ضرب ست معلوم بیان اور سب پریشانیاں مبتلا بومیان ہے قسم کے وقت مکرو محترم رگینن کہ ایجنسی کے وقت می اولن تن ڈاکومنٹس ہتر جمع کری کر اچھی ہت موش سا تحقیقات کرو ابراہیم کیا کمپنیاں موشیسن سبلائر موشیسن نو خور کیا پروڈکشن کمپنیاں نو کنسٹرکشن کمپنیاں موشیسن بیکو کیا وقت کی حسب تاثیر وقت جواب رائی ہت نمو تت پرائی کم از کم ہت کمپنیوں نمو سب بشار گنور کمپنیوں نمو بشار گنی کر سعودی کندری کے براگینی اسونی دبئی کندری کے براگینی اسونی ہت تن سا تحقیقات کرولا کم از کم تحقیقات کری کہ آیا اے بائی براگینن ہے کمپنیاں ایجنسی سامو ویسا گیتی شنی ہے کمپنی ہے ہم نام بیکو ہے برای سب کیا معلومات لکھمین ہے کیا کمپنی ہے سپلائر کمپنیاں نو پروڈکشن نو کنسٹرکشن کمپنیاں ہے کیش ناری بیکو ہمو برای سب معلومات کی دورتم کادی اودیب خور براگینی دیب سب معلومات دونی سا انددون سب کتابتن پیسان بھائی اولے کیا پریشانی ہے کہ ہنون انس مبتلا سمی اللہ تبارک و تعالی ستان حفظ و امانہ حلیار اور سا تمام پریشانیاں دو دیری قرآن محترم براگین ہنون انصار اچھی سخت خیال لکی کو زورہ شر آوات ایجنسی والا براگینان تے درخواست کرمن کی کدی قسمہ ہمش کر متان کرور براگینان اور حتراب صد دی پریشانی بوئی اور صاحب براگینان تے چھتر براگینان تے دی پریشانی کی ہوئی یقیناً صد چین سکون حرام بوئی اللہ تبارک و تعالی اس پر صفن تن حفظ و امانہ حلیار اس پر صفن تے ہدایت نصیب قرار سسفن بشکریہ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.